हेलो दोस्तों। आज मैं आप सबके लिए 11th क्लास का फाइनल एग्ज़ाम यानी जो अभी 20 मार्च को एनुअल एग्ज़ाम हुआ है, वार्षिक परीक्षा जो हुआ उसका उर्दू क्वेश्चन पेपर का आज आपके सामने सॉल्यूशन लेकर के आया हूं। और इस क्वेश्चन पेपर में आज हम पूरे तफसील से पूरे डिटेल से देखेंगे कि कैसे कैसे हल किया जाएगा। तो आप सब इस वीडियो से जुड़े रहें और पूरे वीडियो को देखें। इसमें सभी सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव दोनों बताया गया है। तो क्वेश्चन सॉल्व करने में थोड़ा सा टाइम लगा, क्योंकि वजह यह है कि इसको सॉल्व करते समय एससीईआरटी बुक पर पढ़ना ज़रूरी है। इसी तरह अंदाजे किसी भी ऑप्शन को चुन लेना, तुक्का लगा लेना, ये सही नहीं है, क्योंकि बहुत सारे विद्यार्थी स्टूडेंट जो है इस वीडियो को देख सकते हैं, देखते भी हैं। तो ज़रूर इस वीडियो से बने रहे, आपको पूरा बताया जाएगा। तो आइए सबसे पहले हम इंस्ट्रक्शन देखते हैं कि इसमें दो सेक्शन दिया गया है, पहला सेक्शन और दूसरा सेक्शन। फर्स्ट सेक्शन में पहले सेक्शन में आपको 50 ऑब्जेक्टिव दिए गए हैं। 50 ऑब्जेक्टिव में से आपको कम से कम जो है 100 ऑब्जेक्टिव दिए गए, 100 ऑब्जेक्टिव दिए गए हैं। इस 100 ऑब्जेक्टिव में से कम आपको जो है 50 क्वेश्चन का आंसर देना है, 50 का ही आपको जवाब देना है। अगर आप 50 से ज़्यादा का जवाब देते हैं तो आपका सिर्फ 50 ही जवाब माना जाएगा। हर क्वेश्चन का 1 नंबर दिया जाए, 1 मार्क्स का है। तो दूसरा सेक्शन जो है आपका 7 शॉर्ट आंसर एंड लॉन्ग आंसर टाइप दिया गया है, यानी कि 7 क्वेश्चन लिखना है आपको, ठीक है। और सभी सवाल के सामने जो है ना आपको मार्क्स दिया गया है कि कौन से सवाल कितने मार्क्स के हैं। तो आइए अब शुरू करते हैं। वीडियो को पूरा ज़रूर देखें, डिटेल से आपको सब कुछ बताया जाएगा। तो आइए सबसे पहले क्वेश्चन देखते हैं कि नज़ीर अकबर आबादी का पूरा नाम क्या था। तो नज़ीर अकबर आबादी का पूरा नाम जो है शेख वली मोहम्मद नज़ीर है। इस क्वेश्चन में टिक मेरा ही लगाया हुआ है, क्योंकि मैं इसे जो है किताबों को से पढ़ करके और देख करके इस क्वेश्चन को पूरा हल किया गया है। तो आप इत्मीनान बनाए रखें, पूरा सवाल का जवाब सही सही दिया जाएगा, कोशिश यही रहेगी। अगर आपको कोई ऐसा क्वेश्चन जो शक हो, जिसका जवाब आपको ऐसा लगे कि गलत है, तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और उसका साथ में जवाब लिख करके बताइएगा, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन आइए देखते हैं। दूसरा क्वेश्चन जो है दिल्ली पर नादिर शाह का हमला कब हुआ। तो दिल्ली पर नादिर शाह का हमला 1739 में हुआ। ये एससीईआरटी के अकॉर्डिंग है। कहकशा जो है 11th क्लास में जो बुक चलती है उसके अकॉर्डिंग ये सारे सवाल का जवाब बताया गया है। फिर उसके बाद तीसरा क्वेश्चन है नज़ीर अकबर आबादी की पैदाइश कब हुई। तो नज़ीर अकबर आबादी की पैदाइश 1735 ईस्वी में हुई। फिर उसके बाद चौथा क्वेश्चन है नज्म जावेद के नाम किसकी तख्लीक है। तो जावेद के नाम जो नज्म है ये अल्लामा इकबाल की तख्लीक है, अल्लामा इकबाल की। उसके बाद पूछा जा रहा है कि अल्लामा इकबाल की पैदाइश कहाँ हुई। तो अल्लामा इकबाल की पैदाइश बता दूं कि अल्लामा इकबाल की पैदाइश सियालकोट में हुई है। उसके बाद पूछा जा रहा है कि अल्लामा इकबाल जो है इंग्लैंड कब गए। इंग्लैंड जो गए थे वो तालीम हासिल करने के लिए, तो वो किस वक्त गए थे, कब गए थे, वो सन पूछा जा रहा है आपसे। तो अल्लामा इकबाल इंग्लैंड 1905 ईस्वी में गए थे। उसके बाद 7वां क्वेश्चन देखें कि सर सैयद अहमद खान के वालिद का नाम क्या था। तो सर सैयद अहमद खान के वालिद का नाम मीर मुत्तकी था, ठीक है। तो सर सैयद अहमद खान के वालिद का नाम मीर मुत्तकी। उसके बाद शामिल निसाब, यानी कि आपकी किताब में जो शामिल है उसमें एक खुतबा दिया हुआ है, शामिल निसाब हिंदू मुसलमान एक कौम है। ये किसका खुतबा पूछा ये जा रहा है कि आपकी किताब में एक हिंदू मुसलमान एक कौम है, ये खुतबा दिया हुआ है, तो वो किसका है। तो ये सर सैयद अहमद खान का ये खुतबा है। उसके बाद पूछा जा रहा है कि सर सैयद अहमद खान का इंतकाल कब हुआ। तो सर सैयद अहमद खान का इंतकाल 1898 ईस्वी में हुआ है। फिर 10वां क्वेश्चन है मिर्जा गालिब की वालिदा का नाम क्या था। तो मिर्जा गालिब की माँ का नाम पूछा जा रहा है, वालिदा का मतलब माँ, उनके माँ का नाम पूछा जा रहा है, तो उनके माँ का नाम इज्जतुन्निसा बेगम था। उसके बाद देखें कि हाली के अलावा किस शागिर्द ने गालिब का मरसिया लिखा था। तो हाली के अलावा मीर महदी मजरूह ने उनका मरसिया लिखा था, ठीक है। मीर महदी मजरूह ने उनका मरसिया लिखा था। फिर उसके बाद आपसे पूछा जा रहा है मिर्जा गालिब की इब्तदाई तालीम किसकी निगरानी में हुई। तो इनकी इब्तदाई तालीम जो है मौलवी मुआज़्ज़म के निगरानी में हुआ है, ठीक है। फिर उसके बाद आपसे पूछा जा रहा है शामिल निसाब, यानी आपकी किताब में जेल से वालिदा के नाम खत, इस नाम से एक मकतूब निगार है, ठीक है। तो उस ये लिखने वाला कौन है, यानी जेल से वालिदा के नाम खत के मकतूब निगार कौन है, ये पूछा जा रहा। तो ये अशफाकुल्लाह खां ने लिखा है, ठीक है। फिर उसके बाद आपसे पूछा जा रहा है कि अशफाकुल्लाह खां की पैदाइश कहाँ हुई है। तो अशफाकुल्लाह खां की पैदाइश शाहजहांपुर यूपी में हुई है। फिर उसके बाद 15 नंबर क्वेश्चन है गजल में कौन सी कहानी प्रेमचंद की है। तो प्रेमचंद की जो कहानी है वो कफन है। फिर पूछा जा रहा है कि ये एक कहानी है बुढ़े ने महात्मा किसको कहा। तो बुढ़े ने महात्मा जो है ये प्रेमचंद की एक कहानी है रोशनी। उस रोशनी किताब में आपका दिया हुआ है, तो उस रोशनी ने ये
कहानी के बीच से पूछा गया है। तो बूढ़े ने महात्मा ICS को कहा है। ठीक है, उसके अलावा प्रेमचंद का असल नाम क्या है? तो प्रेमचंद का असल नाम जो है धनपत राय है। फिर 18 नंबर क्वेश्चन देखें, लफ्ज हजर के माना क्या है? तो हजर का मतलब होता है पत्थर, हजर का मतलब होता है पत्थर। ठीक है, उसके अलावा फिर 19 नंबर क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, मसनवी सहरुल बयान के मसनवी निगार कौन है? बहुत फेमस मशहूर मसनवी है और ये इनके लिखने वाले, इनके तख्लीक़कार जो है मीर हसन हैं। ठीक है, फिर उसके बाद 20 नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है, गजल किस सिंफ शायरी से माखूज है? तो गजल जो है आपका नज्म से माखूज है। अगर आपको डाउट हो तो क्वेश्चन कमेंट बॉक्स में क्वेश्चन के साथ जो है आप अपना आंसर दे सकते हैं। सिर्फ आपको यहाँ आंसर बताया जा रहा है, सारे ऑप्शन पढ़ करके नहीं बताया जा रहे हैं, सिर्फ जो है आपको जो सही आंसर बताया जा रहा है। ठीक है, 21 नंबर सवाल है, शायर अपने अशार में असली नाम के अलावा एक मुख्तसर नाम इस्तेमाल करता है तो उसे क्या कहते हैं? शायर जब अपने असली नाम के अलावा जो शायरी में एक अपने असली नाम के अलावा कोई नाम इस्तेमाल करता है तो उसे जो है तखल्लुस कहते हैं। फिर दर्ज झेल में इसमें आला की पहचान कीजिए। तो इसमें आला किसे कहते हैं? इसमें आला जैसे कोई चीज़ काटने वाली चीज़ हो या कत्ल करने वाली चीज़ हो तो इन सब चीज़ों को जो है आला कहते हैं। तो इसमें आला जो है इसमें चाकू है। ठीक है, इसमें फिर उसके बाद 23 नंबर सवाल में पूछा जा रहा है कि इसमें मुकब्बर की निशानदेही कीजिए। तो इसमें मुकब्बर की निशानदेही कीजिए। तो इसमें जो बी नंबर पर जो टिक लगा हुआ है ये गलत है। इसमें बाद में जब मैंने देखा तो ये बी नंबर ये सही नहीं है, बल्कि जो है शाहरा, ये शाहरा सही है, आपका ऑप्शन नंबर ए सही है, क्योंकि इसमें मुकब्बर ही कहते हैं किसी छोटी चीज़ को बड़ा करके बताया जाए। तो जैसे पहले शाहरा जो है पहले राह था, अब इसको जो है राह से बना दिया गया है शाहरा। ठीक है, शाहरा बना दिया गया। अब इसके अलावा जो डिबिया है, दरीचा है, किताबचा, ये सब जो है इसमें मुसग़र की मिसाल है, मतलब कि किसी चीज़ को छोटा करके बयान किया जा रहा है। जैसे वो डिब्बा था तो उसे डिबिया बना दिया गया, किताब था तो किताबचा, दर से दरीचा बना दिया गया। तो ये सब इसमें मुसग़र का है। तो 23 नंबर का सही जवाब जो होगा आपका ऑप्शन ए सही होगा, शाहरा। फिर उसके बाद झेल में कौन सा लफ्ज सिफत है? सिफत पूछा जा रहा है आपसे। तो अच्छा जो है अच्छा होना किसी चीज़ का ये सिफत होता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 25, झेल में फाइल की निशानदेही कीजिए। यानी फाइल जो किसी काम को करने वाला उसी को फाइल कहते हैं। तो इसमें जो है आपका झगड़ालू जो आपका फाइल हो जाएगा। इसके अलावा 26 नंबर एक मुहावरा दिया हुआ है, पानी पानी होना। इसका मतलब क्या है? पानी पानी होना मुहावरा का माना क्या है? तो इसका माना होता है शर्मिंदा होना। ठीक है, शर्मिंदा होना, बहुत कहते हैं ना कि वो शर्म के मारे पानी पानी हो गया, तो मतलब यही कि वो शर्मिंदा हो गया, बहुत शर्मिंदा हो गया। फिर पूछा जा रहा है कि रुबाई में कितने मिसरे होते हैं? रुबाई में 4 मिसरे होते हैं। इसके बाद देखें क्वेश्चन नंबर 28, झेल में कौन सा लफ्ज फेल है? फेल पढ़ना आपका ऑप्शन नंबर बी। फेल का मतलब जिसके ऐसे समझ सकते हैं कि जिसके आखिर में ना आए, जैसे खाना पीना, सोना, उठना, बैठना, पढ़ना, लिखना, तो वो सब जो है ना फेल होता है, क्रिया। ठीक है, तो ये पढ़ना जो है आपका फेल है। झेल में साबका वाले अल्फाज की निशानदेही कीजिए। साबका पूछा जा रहा है, यानी कि प्रीफिक्स। ठीक है, यानी जो पहले असल वर्ड से पहले लाया गया हो, कुछ लगाया गया हो, तो उसे साबका कहते हैं। साबका यानी कि अब इसमें देखें खूबसूरत, ये आपका जो है इस ऑप्शन का, इस क्वेश्चन का सही जवाब है, क्योंकि सूरत पहले से ही था, इसमें जो है ना खूब लगा दिया गया तो खूबसूरत हो गया। अगर इससे पहले बद लगा दिया जाता तो बदसूरत हो जाता। ठीक है, फिर उसके बाद आप देखें क्वेश्चन नंबर 30, किसी काम के करने या होने को क्या कहते हैं? तो इसमें देखें आप, इसमें जो है 2 टिक लगाया हुआ है, तो इसका सही जवाब जो होगा, फाइल अगर उस वक्त होता है जब किसी काम के करने वाला होता, तब किसी काम को करने वाला पूछा जाता तब होता फाइल। तो ये आपका सही नहीं है, बल्कि ऑप्शन नंबर बी सही है, क्योंकि ये यहाँ पूछा जाए किसी काम को जिससे किसी काम का करना या होना समझा जाए, उसको क्या कहते हैं? फेल कहते हैं। फिर उसके बाद जफर गोरखपुरी की शायरी का पहला मजमुआ तीशा कब शाये हुआ? तो इनका पहला मजमुआ जो है 1962 में शाये हुआ है। फिर उसके बाद पूछा जा रहा है कि इरशाद का असल नाम क्या था? तो इनका असल नाम आली मोहम्मद था। ये सब जो है आपकी किताब कहकशा से देख करके, कहकशा को मुताला करने के बाद ही लगाया गया, बताया जा रहा है आपको। इस वजह से क्वेश्चन का सॉल्व करने में थोड़ा सा टाइम लग गया, वक्त लग गया, और एग्जाम चल रहे थे बीच में, इस वजह से थोड़ा सा टाइम लग गया। तो 33 नंबर क्वेश्चन है, शाद का इंतकाल कब हुआ? तो शाद का इंतकाल पूछा जा रहा है, तो इनकी वफात जो है 7 जनवरी 1927 को हुई। ICS में औरत को देवी इसलिए कहा क्योंकि क्वेश्चन नंबर 34 में पूछा ICS में, यानी ये रोशनी प्रेमचंद की एक जो कहानी है उसमें ICS के बारे में और औरत के बारे में बताया गया था। ICS ने औरत को देवी इसलिए कहा क्योंकि उसमें इज्जत नफ्स और सब्र और तवक्कुल का मादा था। ठीक है, फिर क्वेश्चन नंबर 35 देखें, जुम्नी के खिलाफ थाने में रिपोर्ट किसने किया?
تو یہ جمنی جو ہے ایک انوکھی مسکراہٹ کہانی ہے، اس میں جو ہے آپ کو بتایا گیا جمنی کے خلاف جو ہے نا تھانے میں رپورٹ کس نے لکھا ہے، تو حنیف کے بھائی نے جو ہے تھانے میں اس کے خلاف جو ہے رپورٹ لکھوائی تھی۔ جمنی کس الزام میں جیل گئی تھی، تو جمنی قتل کے الزام میں جیل گئی تھی، ٹھیک ہے۔ یہ کتنے شہزادے شہر بدر کیے گئے تھے، تو 5 شہزادے جو ہے آپ کو شہر بدر کیے گئے تھے۔ اس کے علاوہ شہزادی گلشن آرا نے کس چیز کے لیے حکم جاری کیا، تو کوشچن نمبر 38 میں کا صحیح جواب جو ہوگا آپشن نمبر بی یعنی باغ۔ نکلی پر لگا کر کون اڑے، تو نکلی پر لگا کر کے اڑنے والا نٹ اور نٹنی تھے، آپشن نمبر بی آپ کا صحیح ہو جائے گا۔ کوشچن نمبر 40 دیکھیں، کوشچن نمبر 40 میں پوچھا جا رہا ہے غزال زیغم کا پہلا افسانوی مجموعہ کون ہے، تو ایک ٹکڑا دھوپ کا یہ ان کا پہلا افسانوی مجموعہ ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد شامل نصاب افسانہ خوشبو کے افسانہ نگار کون ہے، یعنی کہ آپ کے نصاب میں آپ کی کتاب میں جو شامل ہے ایک افسانہ خوشبو، اس کے تخلیق کار کون ہے، اس کا لکھنے والا کون ہے، تو غزال زیغم جو ہے اس کے تخلیق کار ہیں۔ غزال زیغم کی پیدائش کہاں ہوئی، کوشچن نمبر 42 کا صحیح جواب جو ہے ضلع اور سلطانپور، آپشن بی صحیح ہو جائے گا۔ مومن کس کھیل سے شغف رکھتے تھے، ان کو کس کھیل میں زیادہ دلچسپی تھی، تو وہ جو ہے شطرنج کھیلا کرتے تھے۔ مومن کا خاندانی پیشہ کیا تھا، کوشچن نمبر 44 پوچھا جا رہا ہے کہ مومن کا خاندانی پیشہ کیا تھا، تو ان کا خاندانی پیشہ جو ہے تداوت تھا۔ کوشچن نمبر 45 آتش کا پورا نام کیا ہے، تو آتش کا پورا نام جو ہے خواجہ حیدر علی آتش ہے۔ کوشچن نمبر 46 میر کا خاندان کہاں سے ہجرت کر کے ہندوستان آیا، میر تقی کا خاندان ملک حجاز سے ہجرت کر کے ہندوستان آیا تھا۔ سراج الدین علی خان میر کے کون تھے، یعنی کہ یہ سراج الدین علی خان میر کے جو ہے ماموں تھے، ٹھیک ہے۔ پھر آپ سے پوچھا جا رہا ہے آلوک دھنوا کب پیدا ہوئے، آلوک دھنوا جو ہے 1948 میں پیدا ہوئے تھے، ٹھیک ہے۔ پھر کوشچن نمبر 49 دیکھیں، پوچھا جا رہا ہے نظم مارکہ جہیز و دین مہر میں اسٹیٹ بینک کا چیک کس کو کہا گیا ہے، تو اسٹیٹ بینک کا چیک جو ہے بیٹا کو کہا گیا ہے۔ کتے کی موت کیسے ہوئی، تو کتے کی موت جو ہے بھوک کی وجہ سے ہوئی تھی۔ افسانہ سیلاب کے مصنف کون ہے، تو افسانہ سیلاب کے مصنف تکشی شیو شنکر پلے ہیں، ٹھیک ہے۔ شامل نصاب شہ لطیف میں بحر زخار کس کو کہا گیا ہے، تو شامل شہ لطیف جو ہے آپ کی کتاب میں شامل ایک مضمون ہے، تو اس میں بحر زخار کس کو کہا گیا ہے، تو زندگی کے ایام کو کہا گیا ہے۔ شامل نصاب شہ لطیف کا تعلق کس صنف سے ہے، تو اس کا مضمون سے تعلق ہے، مضمون ہے یہ۔ پھر اس کے بعد پوچھا جا رہا ہے کہ اصلاح النساء کا سن اشاعت کیا ہے، تو اصلاح النساء جو کتاب ہے رشیدۃ النساء کی، تو اس کا سن اشاعت جو ہے 1894 ہے۔ رشیدۃ النساء کا تعلق کس شہر سے ہے، کوشچن نمبر 55، تو ان کا تعلق جو ہے پٹنہ سے تھا۔ پھر اس کے بعد دیکھیں کوشچن نمبر 56 ناول پانی کے مطابق آبیازہ کا ذائقہ کیسا تھا، آبیازہ کا ذائقہ جو تھا وہ ٹھنڈا اور میٹھا تھا۔ غضنفر کب پیدا ہوئے، کوشچن نمبر 57 دیکھیں غضنفر کب پیدا ہوئے، تو غضنفر جو ہے 9 مارچ 1953 کو پیدا ہوئے تھے۔ لفظ حجرہ کے کیا معنی ہے، اس سے پہلے حجر کے معنی پوچھا گیا تھا، یہاں حجرہ پوچھا جا رہا ہے کوشچن نمبر 58 میں، تو حجرہ کا معنی ہے خلوت خانہ یا چھوٹا کمرہ، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ دیکھیں 59 نمبر شامل نصاب ڈرامہ انارکلی میں دل آرام کون تھی، تو دل آرام جو ہے یہ کنیز تھی، ٹھیک ہے۔ پھر اس کے بعد کوشچن نمبر 60 دیکھیں ڈرامہ چچا چھکن کس کی تخلیق ہے، تو یہ امتیاز علی تاج کا ہے، ٹھیک ہے۔ امتیاز علی تاج کہاں پیدا ہوئے، تو امتیاز علی تاج جو ہے لاہور میں پیدا ہوئے۔ کوشچن نمبر 62 احمد جمال پاشا کی وفات کب ہوئی، تو احمد جمال پاشا کی وفات جو ہے 29 ستمبر 1987 کو ہوئی۔ کوشچن نمبر 63 دیکھیں، کوشچن نمبر 63 میں پوچھا جا رہا ہے احمد جمال پاشا نے لکھنؤ میں کس ماہنامے کا اجرا کیا، تو لکھنؤ میں جو ہے انہوں نے احمد جمال پاشا نے اول پنج کا اجرا کیا۔ کوشچن نمبر 64 دیکھیں نظم مارکہ جہیز و دین مہر کیسی نظم ہے، تو یہ جو ہے ظریفانہ نظم ہے۔ اس کے علاوہ دیکھیں کوشچن نمبر 65 پوچھا جا رہا ہے، کوشچن نمبر 65 میں خواجہ الطاف حسین حالی کے والد کا نام کیا تھا، تو ان کے والد کا نام جو ہے خواجہ عزت بخش انصاری تھا، خواجہ عزت بخش انصاری تھا۔ آتش کا انتقال کس شہر میں ہوا، تو ان کا انتقال جو ہے لکھنؤ میں ہوا۔ کوشچن نمبر 67 دیکھیں 67 میں پوچھا جا رہا ہے ذیل میں شاعر کی جمع کی نشاندہی کیجیے، تو شاعر کی جو جمع بنتے ہیں شعرا، اگر شعر پوچھا جاتا ہے تب اشعار ہوتا، یہاں شاعر پوچھا جا رہا ہے تو شاعر کی جمع جو ہوگا شعرا ہوگا۔ ذیل میں لاحقہ والے لفظ کی پہچان کیجیے، اس سے پہلے سابقہ کے بارے میں پوچھا گیا تھا جو شروع میں کچھ الفاظ لگائے جاتے ہیں، اب لاحقہ کا مطلب ہے جو آخر میں کوئی لفظ جوڑ کر کے بنایا جاتا ہے، جیسے یہاں پر عقل مند، ٹھیک ہے، یہاں پر جو ہے اس کوشچن کا صحیح جواب عقل مند ہو جائے گا۔
क्योंकि अक्ल पहले से था, मंद जोड़ करके इसमें बना दिया गया, बाकी में सब में साबिका है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 69 पूछा गया, दिन दिन ईद और रात शब बारात होना, दिन ईद और रात शब बारात होना का क्या मतलब है? तो इसका मतलब है बहुत ज्यादा खुश हो जाना, खुश होना। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 70 देखें, तुम सब पढ़ते हो, तो इस जुमला में तुम सब कौन सा सेवा है? तो सेवा का मतलब ये है कि कौन सा वाहिद गायब है, जमा है, जमा हाजिर है या मुतकल्लिम है। ठीक है, तो यहाँ पर जो है तुम सब जो हो जाएगा आपका जमा हाजिर का सेवा हो जाएगा। अर्ज, अर्ज का हम सौत लफ्ज क्या, हम सौत बोलते हैं हम आवाज, जो सेम टू सेम आवाज जिसे निकले, तो अर्ज का मतलब जमीन होता है, तो यहाँ पर अर्ज का हम सौत जो होगा अर्ज हो जाएगा, उसको भी अर्ज से ही आवाज निकलता है, हम सौत है। उसके बाद पूछा जाएगा 72 नंबर में, यहाँ मत आओ में मत आओ कौन फेल है? मत आओ यानी कि नहीं आने को कहा जा रहा है, तो फेल नहीं हो जाएगा आपका। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 73 देखें, खुर्द की जिद क्या होगी? खुर्द का मतलब होता है छोटा, और कला का मतलब हो जाएगा बड़ा, इससे जिद हो जाएगी कला। अमल की जमा क्या है? तो अमल की जमा अमाल हो जाएगी। क्वेश्चन नंबर 74 का सही जवाब सी हो जाएगा। इसमें नकरा की क्वेश्चन नंबर 75 में पूछा जा रहा है, इसमें नकरा की कितनी किस्में हैं? तो इसमें नकरा की 5 किस्में हैं। उसके बाद दर्ज झेल में वाव मादुला किस लफ्ज में है? तो वाव मादुला जो है आपका ख्वाब में है, क्योंकि जो है ये वाव पूरे पढ़ने में नहीं आते हैं, बाकी में आप पढ़ करके देखेंगे तो पूरे वाव पढ़ने में आ रहा है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 77 देखिए, दर्ज झेल में कुनियत की निशानदेही कीजिए। तो कुनियत जो है आपका इब्न अली हो जाएगा। हवा के घोड़े पर सवार होना, मुहावरा का क्या मतलब है? तो हवा के घोड़े पर यानी कि बहुत जल्दी में है, इस वजह से इसका मतलब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी जल्दी करना। क्वेश्चन नंबर 79 देखें, मेरे पास एक नया कलम है, इस जुमला में नया क्या है? नया, पुराना, ये सब जो है आपका सिफत हो जाता है, यानी कि सिफत एडजेक्टिव हो गया। ठीक है, उसके बाद क्वेश्चन नंबर 80 देखें, इसमें पूछा जा रहा है कि लफ्ज आम की जिद क्या होगी? तो आम की जिद जो है आपका खास हो जाएगा। ठीक है, इसके अलावा क्वेश्चन नंबर 81 देखें, आखिर की जमा क्या होगी? आखिर की जमा जो होगी अब आखिर हो जाएगी। यहाँ जमा पूछा जा रहा है, जिद नहीं पूछा जा रहा, तो आखिर की जमा अब आखिर हो जाएगी। मुट्ठी गर्म करना से क्या मुराद है? तो मुट्ठी गर्म करना से मुराद रिश्वत देना है, यानी किसी के मुट्ठी चुपके से जो है उसके हाथ में जो है ना पैसे पकड़ा देना, तो यानी मुट्ठी उसका हाथ गर्म हो गया, इसी को बोलते हैं मुट्ठी गर्म करना यानी रिश्वत देना। इसके अलावा देखिए, रंज का मुतरादिफ क्या होगा? यानी कि जिसका सेम मतलब सेम माना हो, तो सिनोनियम हो, तो इसका जो है आपका गम हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 84 देखिए, लफ्ज मुहाफिज का क्या माना होगा? मुहाफिज बोलते हैं हिफाजत करने वाला, यानी इसका सही जवाब जो होगा ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। दर्ज झेल में कौन सा लफ्ज मुज़क्कर है? क्वेश्चन नंबर 85 देखें, दर्ज झेल में कौन सा लफ्ज मुज़क्कर है? तो ख्वाब जो है आपका मुज़क्कर हो जाएगा। उसके बाद देखें क्वेश्चन नंबर 86 देखें, मैं किताब पढ़ता, इसके बाद क्या होगा? तो हूँ होगा, क्योंकि आमतौर पर ऐसे ही बोलते हैं मैं किताब पढ़ता हूँ, हो नहीं होगा, ये नहीं होगा, हूँ होगा। ठीक है, तो हूँ होगा आपका सही जवाब। क्वेश्चन नंबर 87 देखें कि दर्ज झेल में इसमें ज़र्फ की निशानदेही कीजिए। तो इसमें जो है आपका इसमें ज़र्फ दरसगाह हो जाएगा, जिसमें किसी जगह या मकान का जिक्र किया जाए उसी को जो है इसमें ज़र्फ कहते हैं। जैसे तो इसमें दरसगाह यानी पढ़ने की जगह, तो आपका ये ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 88 देखें कि दर्ज झेल में कौन सा लफ्ज मुअन्नस है? तो इसमें जो है आपका प्यास, मुझे प्यास लग गई है, मुझे प्यास लगी है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 89 देखें, हुक्म की जमा क्या होगी? हुक्म की जमा अहकाम हो जाएगा। उसके बाद लफ्ज मेमार का क्या माना है? लफ्ज मेमार बोलते हैं इमारत बनाने वालों को। उसके बाद देखें क्वेश्चन नंबर 91 में, शामिल निसाब मैं साड़ी रिपोर्टर कहलाती थी, सिंफ के एतबार से क्या है? तो ये आपके निसाब में शामिल, आप किताब में ये दिया गया है, तो ये आपका कौन सा सिंफ हो जाएगा? तो ये इंटरव्यू हो जाएगा। मसनवी सोजो गुदाज के मसनवी निगार कौन है? तो इसके जो है शौक निनवी सही जवाब होगा। क्वेश्चन नंबर 93 देखें, झेल में मीर कल्लू की गवाही के मुसन्निफ का नाम क्या है? तो इसका सही जवाब जो हो जाएगा आपका अंजुम मानपुरी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 94 देखें, कन्हैया लाल कपूर का इंतकाल कब हुआ? तो कन्हैया लाल कपूर का इंतकाल 5 मई 1980 को हुआ था। उसके बाद देखें, कुर्रतुल आइन हैदर के पहले अफसाने का उन्वान क्या है? पहले अफसाने का उन्वान पूछा जा रहा है, पहला अफसाना नहीं पूछा जा रहा उनका, तो इसमें आप गलती ना करें। पहले अफसाने का उन्वान जो है इनका कुर्रतुल आइन हैदर का एक शाम के उन्वान से है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 96 देखें आप। क्वेश्चन नंबर 96 में आपसे पूछा जा रहा है कि हम्द में किसकी तारीफ की जाती है? तो हम्द में जो है आपका खुदा की, इसमें हम्द में खुदा की तारीफ की जाती है। क्वेश्चन नंबर 97 पूछा जा रहा है, कितने उम्र से मजहर इमाम ने लिखना शुरू किया? तो 13 वर्ष की उम्र से जो है 13 साल से उन्होंने लिखना शुरू कर दिया था। शामिल क्वेश्चन नंबर 98 देखें, शामिल नसाब नज्म मुलाकात के शायर कौन है?
تو ملاقات جو ہے فیض احمد فیض کے ہیں، اس کے ملاقات جو ہے فیض احمد فیض کی نظم ہے۔ پھر اس کے بعد کوشچن نمبر 99 میں آپ سے پوچھا جا رہا درج ذیل میں ساجدہ زیدی کا پہلا شعری مجموعہ کون ہے؟ پہلا شعری مجموعہ پوچھا جا رہا تو یہ جوئے نغمہ ان کا پہلا شعری مجموعہ ہو جائے گا۔ اس کے بعد کوشچن نمبر 100 دیکھیں، جمنی کے شوہر کا کیا نام تھا؟ جمنی کے شوہر کا نام تھا حنیف نام تھا اس کا۔ کوشچن نمبر 20 صحیح ہو جائے گا۔ یہ ٹوٹل 100 آبجیکٹیو کوشچن آپ کو حل کر کے بتا دیا گیا ہے۔ اب اس میں بھی اگر کوئی کسی کوشچن میں آپ کو ڈاؤٹ ہو تو اس کوشچن کو آپ جو ہے کمنٹ باکس میں لکھ کر کے صحیح جواب بتا سکتے ہیں۔ اب آئیے اس کے بعد سبجیکٹیو دیکھتے ہیں، سبجیکٹیو میں کیا کیا پوچھا جا رہا ہے۔ تو سبجیکٹیو میں سیکشن بی میں دیکھیں کہ اس میں آپ سے پوچھا گیا تھا درج ذیل عنوانات میں سے کسی ایک پر مضمون لکھیں، یعنی کہ نیچے میں دیا ہوا ہے 5 ٹاپک دیا ہوا، اس میں آپ کو جو ہے کسی ایک پر آپ کو جو ہے نا مضمون لکھنا ہے، یعنی ایسے لکھنا ہے، لیکھ لکھنا ہے کسی بھی ایک پر، یا تو آپ گرمی کا موسم پر لکھ لیں، یا پھر عید الفطر پر لکھ لیں، یا پھر تعلیم نسواں پر لکھ لیں، یا پھر مہاتما گاندھی پر، یا پھر ہمارا ملک پر۔ سبھی جو ہے بہت آسان ٹاپک دیا گیا ہے، اگر آسان نہیں ہے تو کم سے کم گرمی کا موسم یہ آسان ہے، عید الفطر عید کے بارے میں آپ اچھے سے جانتے ہیں، اور مہاتما گاندھی کے بارے میں اچھے سے جانتے ہیں، اور ہمارا ملک جس کنٹری میں ہم رہتے ہیں اس کے بارے میں آپ اچھے سے جانتے ہیں، تو ان سب میں سے کسی ایک پر بھی آپ جو ہے آپ آرام سے 200 ورڈ میں لکھ سکتے ہیں۔ یہ ایک کوشچن جو ہے آپ کا 8 نمبر کا ہے۔ اب آگے دیکھیں، بولا یہ جا رہا کہ دو مدرج ذیل اشعار میں سے کسی دو کی تشریح کیجیے۔ یہاں پر جو ہے آپ کو 4 اشعار دیے گئے ہیں، ان میں سے کسی دو کی تشریح کرنی ہے۔ ایک جو ہے ایک آپ کا 2 نمبر کا ہے، 2 کرنا ہے تو یعنی 4 نمبر کا یہ آپ کا ٹوٹل ہو جائے گا۔ اس کے بعد آپ سے پوچھا جا رہا تیسرا جو ہے آپ کو کوشچن لکھنے کو بولا جا رہا کہ اپنی والدہ کو ایک خط لکھ کر اپنی صحت کا خیال رکھنے کی تاکید کیجیے، ٹھیک ہے؟ یا پھر جو ہے آپ ایسا کیجیے کہ اپنے اسکول پرنسپل کو 3 روز کی تعطیل یعنی چھٹی کے لیے درخواست لکھیں، یا تو آپ خط لکھیے یا اپنے اسکول کے پرنسپل کو، ہیڈ ماسٹر کو 3 دن کی چھٹی کے لیے جو ہے نا درخواست لکھیے۔ تو یہ جو ہے آپ کا دونوں میں سے کوئی بھی ایک لکھنا ہے آپ کو، تو یہ آپ کا 5 نمبر کا ہو جائے گا۔ اس کے بعد آپ پوچھا جا رہا بولا جا رہا آپ سے کہ درج ذیل میں سے صرف 5 کے مختصر جواب دیجیے۔ دیکھیے یہ سوال ہے، ایک ساتھ سوال ہے، دوسرے ساتھ جو ہے میں نے سب کا جواب بہت محنت کر کے آپ سب کے لیے لکھا ہوں، اور آپ سب کے لیے یہ ویڈیو بنا رہا ہوں۔ تو ضرور جو ہے آپ اس ویڈیو کو پورا دیکھیں اور لائک کریں، اور ایسے بچوں تک پہنچائیں جو جن تک یہ ویڈیو نہیں پہنچ پا رہا ان تک یہ ویڈیو پہنچائیں، تاکہ وہ سبھی لوگ جو ہے نا اپنا کوشچن ملا لیں، آسانی ہوگی۔ تو سب سے پہلا یعنی کہ چوتھا کوشچن میں بولا جا رہا ہے کہ یہ صرف 5 کے مختصر جواب دینا، یعنی ایک کوشچن جو ہے آپ کا 2 نمبر کا رہے گا، مختصر جواب دینا ہے۔ تو یہاں پر میں جو ہے بہت ہی مختصر میں جواب دیا ہوں، آپ اس سے بھی بڑا جواب لکھ سکتے ہیں، میں مختصر میں کیونکہ یہاں جگہ نہیں تھی اس وجہ سے میں مختصر میں جواب دیا ہوں۔ تو سر صحیح پہلا جو ہے کوشچن میں چوتھے کا اے جو ہے سر سید احمد خان کی پیدائش کب اور کہاں ہوئی؟ کب اور کہاں ہوئی، دونوں چیز پوچھا جا رہا ہے، صرف کہاں ہوئی یعنی کب ہوئی اور کہاں ہوئی۔ تو ان کی پیدائش 17 اکتوبر 1817 کو دلی میں پیدا ہوئے، 17 اکتوبر 1817 کو دلی میں ان کی پیدائش ہوئی۔ پھر اس کے بعد پوچھا جا رہا غالب کس شہر میں پیدا ہوئے؟ تو غالب جو ہے آگرہ میں پیدا ہوئے تھے، ٹھیک ہے، غالب آگرہ میں پیدا ہوئے تھے۔ پھر تیسرے نمبر پر پوچھا جا رہا اشفاق اللہ خان کے والدین کے نام لکھیں۔ تو والدین کی، تو ان کے والدین کا نام یہاں پر والدین کے نام، والد کا نام جو ہے محمد شفیق اللہ خان تھا۔ پھر چوتھے نمبر پر افسانہ روشنی میں افسر کس کی انسانیت سے متاثر ہوا تھا؟ تو افسر جو ہے یعنی آئی سی ایس جو تھا روشنی میں جو دیا ہوا، تو وہ جو ہے عورت سے متاثر ہوا تھا جس کو دیوی کہا تھا۔ پھر 5ویں نمبر پر پوچھا جا رہا شامل نصاب افسانہ انوکھی مسکراہٹ کے کسی 2 کردار کا نام لکھیے۔ روشنی میں جو ہے یہ آپ کا عورت سے متاثر ہوا تھا، انوکھی مسکراہٹ کے کسی 2 کردار کا نام لکھیے۔ تو اس میں انوکھی مسکراہٹ یہاں پر جو ہے آپ کا یہ غلط بتایا گیا ہے، یہ روشنی کا ہے، ٹھیک ہے۔ تو آپ کا صحیح جواب جو ہو جائے گا انوکھی میں جمنی ہو جائے گا، جمنی، اور حنیف ہو جائے گا، حنیف ہو جائے گا، ٹھیک ہے، جمنی اور حنیف ہو جائے گا۔ یہ جو ہے آپ کا یہ صحیح نہیں ہے، ٹھیک ہے، یہ آپ کا کردار اس کا روشنی کا کردار بتا دیا گیا ہے، اور انوکھی مسکراہٹ کا کردار ہو جائے گا آپ کا جمنی ہو جائے گا اور حنیف ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ سے پوچھا جا رہا کہ مسدس حالی کو اور کس نام سے جانتے ہیں؟ یہ حالی کی جو مد و جزر اسلام ایک مسدس حالی ہے، تو اس کو جو ہے نا مد و جزر اسلام کے نام سے بھی جانتے ہیں، ٹھیک ہے، مد و جزر اسلام کے بھی نام سے جانتے ہیں۔ پھر اس کے بعد آپ سے پوچھا جا رہا ہے اقبال کے کس شعری مجموعے کا نصف حصہ اردو، آدھا حصہ یعنی اردو میں ہے اور آدھا حصہ فارسی میں ہے؟ تو یہ جو ہے ان کا ارمغان حجاز جو ہے ان کا آدھا حصہ اردو میں ہے، آدھا جو ہے
فارسی میں ہے. پھر اس کے بعد پوچھا جا رہا ہے شاعر کس کو مال تجارت نہیں بنانے کا مشورہ دے رہا ہے. تو ایک کوشچن میں آپ سب کے لیے چھوڑ رہا ہوں, اس کا جواب ضرور کمنٹ باکس میں دیں. ٹھیک ہے. اس کے بعد جو ہے الف مقصورہ کسے کہتے ہیں. تو الف مقصورہ اسے کہا جاتا ہے جس الف کو جو ہے کھینچ کر کے نہیں پڑھی جاتی, جیسے کہ اگر ہو گیا, اب ہو گیا. تو ایسے الف کو جو ہے نا الف مقصورہ کہا جاتا ہے. قصر سے یعنی کم کر کے یہ کھینچا نہیں جاتا, اس کو بنا کھینچے ہی پڑھا جاتا ہے. تو وہ الف جو کھینچ کر کے نہ پڑھا جائے اسے جو ہے الف مقصورہ کہتے ہیں. مثال میں جیسے اب ہو گیا, اگر ہو گیا, یہ سب لکھ سکتے ہیں, لیکن یہاں مثال نہیں پوچھی جا رہا. تو پھر اس کے بعد پوچھا جا رہا کہ آتش کہاں اور کب پیدا ہوئی. تو آتش جو ہے خواجہ حیدر علی آتش جو ہے فیض آباد میں 1778 میں پیدا ہوئے. فیض آباد میں 1778 میں پیدا ہوئے. اب دیکھیں کوشچن نمبر 5 میں کسی صرف 3 سوال کا جواب دینا ہے. جو آپ کا یہ طویل جوابات ہیں. ٹھیک ہے, طویل میں آپ کو جواب دینا ہے, لانگ آنسر ہے, لانگ کوشچن ہے تو لانگ آنسر بھی دینا ہے. تو یہ ایک کوشچن جو ہے آپ کو 5 نمبر کا ہے, 3 کا جواب دینا ہے. پوچھا جا رہا اشفاق اللہ خان کے خط میں زندگی اور موت کے بارے میں کتنے خیالات کا اظہار کیا گیا ہے. صرف افسانہ سے اپنی واقعیت کا اظہار کیا. افسانہ کے بارے میں پوچھا جا رہا تھا, یعنی کہ افسانہ کس سے کہتے ہیں. پھر اس کے بعد پوچھا جا رہا کہ شہزادی گلشن آرا نے کیا حکم جاری کیا اور اس کی تکمیل کیسے ہوئی. پورے ڈیٹیل میں آپ لکھیں. پھر علامہ اقبال کی حالت زندگی پر روشنی ڈالیے. پھر اس کے بعد پوچھا جا رہا ہے کہ شہزادہ بینظیر اور بدر منیر کی شادی کا حال اپنی زبان میں لکھیے. آپ ان 5 میں سے 2 لکھ سکتے ہیں, اور یا پھر اس کے بعد یہ لاسٹ والا کا بھی آپ جواب دے سکتے ہیں. تو آپ کا 3 ہو جائے گا, یا پھر اوپر میں سے کسی کا بھی 3 کا جواب دینا ہے. تو بہتر یہی ہوگا کہ یہ نیچے میں جو ہے 6 نمبر پر صرف کسی الفاظ درج ذیل الفاظ میں سے کسی 5 کا ازداد لکھنا ہے, یعنی ضد بتانا ہے آپ کو. ویلوم شبد ہے, ویلوم شبد ہندی میں کہتے ہیں, اور اپوزٹ انگلش میں. تو آپ کو جو ہے ضد بتانا ہے اس کا. تو یہاں پر اوپر میں سے کسی 2 کا جواب دے دیا, اور لاسٹ والے کا آپ کسی 5 کا جواب دے دیجیے. تو جیسے آغاز کا انجام ہو جائے گا, انسان کا حیوان ہو جائے گا, جسمانی کا روحانی ہو جائے گا, ارض بولتے ہیں زمین کو, تو سما ہو جائے گا, جیسے ارض و سما بولتے ہیں. ذلت کا عزت ہوگا, عزت و ذلت بولتے ہیں. اقرار کا انکار ہو جائے گا, زندہ کا مردہ ہو جائے گا, عروج کا زوال ہو جائے گا, خار کا گل ہو جائے گا, تحریر کا تقریر ہو جائے گا. ٹھیک ہے. تو پھر اس کے بعد جو ہے آپ سے پوچھا جا رہا ہے کہ کوشچن نمبر 6 میں کہ درج ذیل میں سے کسی ایک سبق کا خلاصہ کیجیے. آپ کے کتاب میں یہ شامل ہے, تو آپ اس میں سے کسی ایک سبق کا جو ہے نا آپ کو خلاصہ کرنا ہے. تو پہلا جو ہے خوشبو ہے, دوسرا سیلاب, تیسرا پھر میر کلو کی گواہی. میں سے کسی ایک کا جواب آپ لکھ سکتے ہیں. 4 نمبر کا یہ کوشچن تھا آپ کا. پھر اس کے بعد 7 نمبر کوشچن میں آپ کو بولا جا رہا کہ کسی ایک نظم کا خلاصہ کیجیے. تو مار کا جہیز و دین مہر, یا پہلا, یا پھر دوسرا آپ لکھ سکتے ہیں آٹا دال, یا پھر تیسرا زندہ کی ایک شام. یہ بھی ایک 4 نمبر کا ہے. تو آپ ان میں سے کوئی کسی ایک کا جواب دے سکتے ہیں. تو یہ ٹوٹل آپ کا 100 نمبر کا ہو گیا. پہلا جو آبجیکٹیو جو تھا 100 نمبر, اس میں سے صرف آپ کو 50 نمبر کا صحیح جواب دینا ہے, باقی 50 نمبر آپ کا سبجیکٹیو ہے. تو یہ آج آپ کے لیے انٹر کا یعنی 11th کلاس کا آئی ایس سی, آئی کام, یا ان آرٹس سے ہو, یا سائنس سے ہو, یا کامرس سے ہو, سبھی کا جو ہے کوشچن پیپر تھا آپ کے سامنے سولو کر کے بتا دیا گیا ہے ڈیٹیل سے. آپ ویڈیو کو ضرور دیکھیں, پسند آئے تو لائک کریں, شیئر کریں, اور سبسکرائب ضرور کریں. تھینک یو.